पाकिस्तान तरक्की कैसे करे? एपिक हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड उर्दू डॉक्यूमेंट्री। पाकिस्तान एक मुल्क जो ख्वाबों, कुर्बानियों और उम्मीदों की बुनियाद पर कायम हुआ। एक ऐसा मुल्क जो जुग्राफियाई तौर पर दुनिया के सबसे अहम खित्ते पर वाक़े है। ज़रख़ेज़ ज़मीन, नौजवान आबादी, मुनफरिद महल वक़ू, सक़ाफ़ती विरसा, कुदरती वसाइल, सब कुछ मौजूद है। फिर सवाल ये पैदा होता है, आखिर पाकिस्तान तरक्की क्यों नहीं कर पाया, और पाकिस्तान तरक्की करे तो कैसे? आज की इस डॉक्यूमेंट्री में हम ना सिर्फ पाकिस्तान के मसाइल का तज्जिया करेंगे, बल्कि उन रास्तों की भी निशानदही करेंगे जो इस मुल्क को तरक्की की मंजिल तक पहुंचा सकते हैं। पाकिस्तान की तरक्की का पस मंज़र, एक तारीखी झलक। क़याम पाकिस्तान 1947 में हुआ, लेकिन हकीकत में ये सिर्फ एक मुल्क की पैदाइश नहीं थी, बल्कि एक नए माशी, सियासी, इंतज़ामी और समाजी निज़ाम की दोबारा तख्लीक थी। बरे सग़ीर की तक़सीम अचानक थी, अमलाक तक़सीम ना हुई, ज़र मुबादला ना मिला, इंडस्ट्री कम थी, इदारे कमज़ोर थे और रियासत को इब्तिदाई से लाखों मुहाजिरीन और कश्मीर जंग जैसे चैलेंजेस का सामना था। 1947 से 1958 इब्तिदाई बुनियादें। इस दौर में पाकिस्तान ने अपनी बका की जंग लड़ी। ज़राअत पर इन्हिसार, कमज़ोर इंफ्रास्ट्रक्चर और सियासी अदम इस्तेहकाम ने पॉलिसियों को मुतासिर किया। 1958-1971 सनती दौर की शुरुआत। अयूब खान के दौर में कुछ सनती तरक्की हुई, लेकिन अमीर और गरीब के दरमियान फ़र्क बढ़ा। मशरक़ी पाकिस्तान में एहसास महरूमी बढ़ा, जो आखिरकार 1971 के सानहे पर ख़त्म हुआ। 1971-1990 कौम साजी का दौर। भुट्टो दौर में कौमियाने की पॉलिसी से इंडस्ट्री मुतासिर हुई। फिर ज़िया दौर में अफ़गान जंग के असरात मईशत और मुआशरे में दाखिल हुए। 1990-2008 सियासी बेयकीनी और दहशतगर्दी का उरूज। जमहूरी अदवार बार बार रुके और पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ दुनिया की सबसे बड़ी फ्रंट लाइन बन गया। 2008-2024 मईशत, कर्जे और बदलती दुनिया। जमहूरी तसलसल बरकरार रहा, लेकिन मुआशी पॉलिसियां गैर मुस्तकिल रहीं। पाकिस्तान का असल मसला हमेशा ये रहा कि मुल्क बदला, हुक्मरान बदले, लेकिन निज़ाम कभी न बदल सका। पाकिस्तान आज कहाँ खड़ा है? मसलों की तशख़ीस। अगर पाकिस्तान ने तरक्की करनी है तो पहली चीज़ है मसले की सही तशख़ीस। पाकिस्तान के मसाइल असल में 5 बड़े दायरे बनाते हैं। हुक्मरानी, गवर्नेंस। इदारे अपनी असल सलाहियत के मुताबिक काम नहीं करते। पॉलिसी में तसलसल नहीं। सियासी मुदाखलत। एहतसाब सिर्फ मुखालिफिन तक महदूद। मईशत, इकॉनमी। टैक्स नेट इंतहाई कम, दरामदात ज़्यादा, बरामदात कम। बिजली, गैस और पेट्रोल की कीमतें सनत को नुकसान देती हैं। बेरोज़गारी और महंगाई नौजवानों का सबसे बड़ा मसला। तालीम, एजुकेशन। निसाब पुराना, मार्केट के मुताबिक स्किल्स नहीं। प्राइवेट और सरकारी निज़ाम में बड़ा फ़र्क। सिक्योरिटी, दहशतगर्दी के असरात, बॉर्डर चैलेंजेस। सियासी एहतजाज और हड़तालें मईशत को मुतासिर करती हैं। समाजी मसाइल, सोशल इश्यूज़। आबादी का तेज़ इजाफा, सेहत की नाकिस सहूलियात, पानी, माहौलियात और शहरों का बहरान। तरक्की के रास्ते की रुकावट कोई एक चीज़ नहीं, पूरा निज़ाम है जिसकी इस्लाह ज़रूरी है। पाकिस्तान तरक्की कैसे करे? 10 बड़े सुतून। अब आते हैं असल सवाल की तरफ, पाकिस्तान तरक्की करे तो कैसे करे? दुनिया के वो मुल्क जो आज तरक्की याफ्ता हैं, चीन, तुर्किया, मलेशिया, जापान, सिंगापुर, जनूबी कोरिया, इन सब ने एक चीज़ मुश्तरक की: मजबूत इदारे, पायदार माशी पॉलिसियाँ, तालीम और टेक्नोलॉजी पर सरमायाकारी और तवील मुद्दत का विजन। अब देखते हैं कि पाकिस्तान के लिए कौन से 10 बुनियादी सुतून तरक्की के दरवाजे खोल सकते हैं। सुतून नंबर 1, मजबूत और गैर जानिबदार इदारे। तरक्की हमेशा इदारे करते हैं, अफराद नहीं। पाकिस्तान के इदारों को होना चाहिए बाइख्तियार सियासी मुदाखलत से पाक, मेरिट पर मबनी, शफ़ाफ। अगर इदारे मजबूत हों तो मुल्क खुद ब खुद मजबूत होता है। सुतून नंबर 2, मुस्तकिल मवाशी पॉलिसी। पाकिस्तान के पास मवाशी पॉलिसी कभी 10 साल के लिए नहीं रही।
ہر حکومت اپنی مرضی لاتی ہے اور معیشت 0 پوائنٹ پر آ جاتی ہے۔ ضروری اقدامات: 10 سے 20 سال کی مشترکہ معاشی پالیسی، سیاسی اتفاق رائے، برآمدات بڑھانے کا پلان، ایس ایم ای سیکٹر کی مضبوطی، ٹیکس ریفارمز۔ ستون نمبر 3: تعلیم اور سکلز میں انقلاب۔ کوئی بھی قوم تعلیم کے بغیر ترقی نہیں کرتی۔ پاکستان کو چاہیے تعلیم کی دوڑ، جدید نصاب، ٹیکنالوجی پر مبنی تعلیم، ریسرچ کلچر، ووکیشنل ٹریننگ۔ نوجوانوں کے لیے سکلز، اے آئی، فری لانسنگ، روبوٹکس، سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ، سائبر سیکیورٹی۔ ایک باصلاحیت قوم دنیا کا نقشہ بدل سکتی ہے۔ ستون نمبر 4: برآمدات میں $100 بلین ٹارگٹ۔ پاکستان آج 30 بلین پر کھڑا ہے، جبکہ ویتنام 360 بلین تک چلا گیا۔ پاکستان کے لیے ممکن شعبے ہیں: آئی ٹی ایکسپورٹ، ٹیکسٹائل ویلیو ایڈیشن، فوڈ پروسیسنگ، کھیلوں کا سامان، حلال فوڈ، سرجیکل انڈسٹری۔ اگر پاکستان ہر سال برآمدات میں 10% اضافہ کرے تو 10 سال میں ملک بدل جائے گا۔ ستون نمبر 5: زرعی انقلاب یا ایگریکلچرل ریولوشن۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے، لیکن پچھلے 40 سال میں ہم نے جدید زرعی اپنائی ہی نہیں۔ ضروری اقدامات: جدید ٹیکنالوجی، واٹر مینجمنٹ، بیجوں کی سائنسی بہتری، فوڈ پروسیسنگ، کسان کو براہ راست مارکیٹ سے جوڑنا۔ ستون نمبر 6: ٹورزم کا انقلاب۔ پاکستان میں دنیا کے 5 بلند ترین پہاڑ، ہزاروں سال قدیم تہذیبیں، گرم پانی کے چشمے، وادیاں، صحرا، جزیرے اور ساحل ہیں۔ صرف ٹورزم سے پاکستان سالانہ $30 بلین کما سکتا ہے اگر انفراسٹرکچر اور سیکیورٹی بہتر ہو جائے۔ ستون نمبر 7: سرمایہ کاری۔ دنیا پاکستان میں اس وقت سرمایہ لگاتی ہے جب ملک میں استحکام ہو، پالیسی ایک جیسی رہے، کاروباری ماحول آسان ہو، ایف ڈی آئی سے روزگار بڑھے گا، انڈسٹری مضبوط ہوگی اور معیشت آگے بڑھے گی۔ ستون نمبر 8: ٹیکنالوجی کی طرف تیزی سے قدم۔ دنیا اے آئی، روبوٹکس اور بایوٹیک میں آگے جا رہی ہے۔ اگر پاکستان اب بھی پرانے طریقوں پر چلا تو یہ صدی کھو جائے گی۔ پاکستان کو چاہیے نالج اکانومی، اسٹریٹجک ٹیکنالوجی سینٹرز، یونیورسٹی پاور سیکٹر پارٹنرشپ، اے آئی ریسرچ فنڈنگ۔ ستون نمبر 9: قانون کی حکمرانی۔ جہاں قانون سب کے لیے برابر ہے، وہاں ترقی لازمی آتی ہے۔ ضروری اقدامات ہیں: عدالتی اصلاحات، تیز انصاف، پولیس کا جدید نظام، کرپشن کا خاتمہ۔ ستون نمبر 10: سیاسی استحکام۔ ترقی اور سیاسی استحکام جڑواں بھائی ہیں۔ جہاں روز حکومتیں بدلتی ہوں، وہاں معیشت آگے نہیں بڑھ سکتی۔ پاکستان کے لوگ عظیم ہیں، پاکستان کی زمین زرخیز ہے، پاکستان کے نوجوان دنیا کے بہترین ذہن رکھتے ہیں۔ صرف ضرورت ہے ایک مضبوط نظام کی اور ایک ایسے ویژن کی جو قوم کو ایک کر دے۔ اگر آج ہم فیصلہ کر لیں کہ ہمیں تعلیم چاہیے، ہمیں ٹیکنالوجی چاہیے، ہمیں انصاف چاہیے، ہمیں ایک مضبوط پاکستان چاہیے، تو یقینی بات ہے پاکستان صرف ترقی نہیں کرے گا، پاکستان دنیا بدل دے گا۔